कंसिस्टेंट अपलोडर 69 हेयर। तो आज की वीडियो कोई रोस्ट वीडियो नहीं होगी, ना ही आज की वीडियो कोई कॉमेडी स्किट टाइप वीडियो होगी, बल्कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूँगा जिस तरह हम अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ और अपने करीबी लोगों के साथ अपनी यादों को शेयर करते हैं, अपने ख़यालात को शेयर करते हैं, उसी तरह आज मैं आप लोगों के साथ अपने ख़यालात को शेयर करूँगा। और मुझे नहीं पता कि मेरे ख़यालात से आप लोग कितना मैच कर पाएँ या आप लोग कितना इसके साथ रिलेट कर पाएँ, क्योंकि हर इंसान के ख़यालात तो अपने होते हैं। तो अगर आप लोग इससे रिलेट कर पाओ या इसके साथ आपके ख़यालात ना मिलते हों तो कमेंट सेक्शन अवेलेबल है। तो आओ बगैर किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। GCU एक इंस्टीट्यूट नहीं बल्कि एक इमोशन है। ये महज ज़मीन का एक टुकड़ा नहीं है बल्कि यादों का बुना हुआ वो मजबूत जाल है जिसमें हर रावियन बुरी तरह फंसा होता है। और शायद ये हर रावियन अपनी मर्ज़ी से उसमें फंसा होता है, और शायद ये उसके लिए एक बात फ़ख्र की भी है। रावियन होना एक ख़िताब नहीं है, ये एक ज़िम्मेदारी है, ये एक फ़ख्र है। ये वो ज़िम्मेदारी है जो कि ये अजीम दर्सगाह पहले ही दिन आपके इन कंधों पे डाल देती है, और इस ज़िम्मेदारी की गर्मी के तले ही आप तप कर एक कुंदन बनकर निकलते हो। कहा जाता है कि आग दो किस्म की होती है, एक वो जो कि आपको कोयला बना दे और एक वो जो कि आपको मज़ीद चमकदार बना दे। तो हम कह सकते हैं कि ये वो ज़िम्मेदारी है जो कि आपको इन 2 सालों के अंदर मज़ीद चमकदार से चमकदार बना देती है। तारीख़ गवाह है कि 1864 से लेकर दौरे हाजिर तक इस अजीम दर्सगाह ने न सिर्फ इस मुल्क को, बरे सगीर को, बल्कि पूरी दुनिया को बहुत से शाहकारों से नवाजा। अगर बात की जाए इस मुल्क की तो पाकिस्तान के कौमी शायर इल्लामा मोहम्मद इकबाल हों या फिर सफ़े अव्वल के मुसन्निफ़ पतरस बुखारी, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हों या फिर इस अजीम फ़ौज के सिपा सलार, तो मुख्तसरन ये कि इस दुनिया का कोई ऐसा शोबा नहीं है जहाँ पर इस दरसगाह के शहीनों ने परवान न भरी हो। यूँ तो अंग्रेज़ों ने बरे सगीर में आते ही बरे सगीर में बहुत सी ऐसी चीज़ें बनवाई जो कि उनको याद करने का सबब बनती हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि अभी तक अपनी मिसाल आप हैं। लेकिन अगर कहा जाए कि बरे सगीर बल्कि पाकिस्तान के अंदर बना हुआ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी अंग्रेज़ों का इस सरज़मीन को एक तोहफ़ा था, तो इस बात में कोई हर्ज बिल्कुल भी नहीं है। अगर बात की जाए गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी को बनाने की वजह के पीछे की, तो अंग्रेज़ों ने टीपू सुल्तान को मारने के बाद उसकी खुशी में ये यूनिवर्सिटी बनाई, और उनका मंसूबा इस यूनिवर्सिटी के ज़रिए बरे सगीर के मुसलमानों को नीचा दिखाने का था। लेकिन कहा जाता है ना कि कभी कभी आपकी चाल आपको उल्टी होकर पड़ती है, और शायद अंग्रेज़ों को वही हुआ। इस यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए अजीम स्कॉलर्स, अजीम लोग जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में भी हिस्सा लिया बाद में जाकर, और अंग्रेज़ों को उनके मुँह की खिलाई। तो अगर मैं आपको अपने साथ इन 2 सालों के हसीन सफ़र पर लेकर चलूँ और यादों की उस किताब के हर वर्क को उल्ट कर देखूँ, तो शायद हसीन यादों और अच्छे वक्त के अलावा मुझे और कुछ भी नहीं मिलेगा। चाहे वो ओवल ग्राउंड में बैठकर दोस्तों के साथ कुदरत के नज़ारे करना, या फिर इंटर कैफ़े में बैठकर उन मज़े के खानों से लुत्फ़अंदोज़ होना, पीजी कैफ़े में बैठकर अपनी पढ़ाई करना। इन 2 सालों में GCU की जो सबसे ज़्यादा चीज़ हमारे लिए सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनी रही, वो था GCU का वो अजीम और वो अट्रैक्टिव टावर। कहा जाता है कि जब भी एक से ज़्यादा रावियन कहीं इकट्ठे होते हैं तो उनका सेंटर ऑफ अटेंशन या फिर उनका जो गुफ्तगू करने का मेन मौजू होता है वो वही टावर होता है। एक रावियन की इस टावर के साथ अगर 1000 यादें नहीं हैं तो वह रावियन ही नहीं है। वो पहला दिन अभी भी याद है जब आँखों में मुस्तकबिल की कामयाबी की चमक लिए हुए इस अजीम दरसगाह में अपना पहला कदम रखा था, और इस पूरे के पूरे कॉलेज को 360 डिग्री से एक इंच को हमने इस तरह देखा था जिस तरह ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी मिल गई हो। लेकिन वो आँखों की चमक और वो खुशी उस टाइम ख़त्म हुई जब आगे से सीनियर्स को आते हुए देखा, और तभी शुरू हुआ हमारा रगड़ा प्रोग्राम, यानी द रैगिंग। तो अब अगर बात करें हम रैगिंग के बारे में, तो हर एक कॉलेज का हुस्न एक रैगिंग ही होता है। मतलब अगर किसी कॉलेज में रैगिंग नहीं है तो कहा जाता है कि उस कॉलेज की कॉलेज लाइफ इनकम्प्लीट है। लेकिन रैगिंग को भी अगर देखा जाए तो कभी कभी ये रैगिंग इस हद तक बढ़ जाती है कि शायद एक स्टूडेंट को, एक फ्रेशर को
ذہنی طور پر مطلب تھوڑا پیچھے بھی کر سکتی ہے. یہ ایکسپیرینس میرے سامنے بھی ہوا ہے کہ ہم کبھی کبھی اتنی زیادہ ریگنگ کر دیتے ہیں کہ آگے آنے والا جو بچہ ہے وہ اس کا دل دکھ جاتا ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ریگنگ ہی ہوتی ہے جو کہ کالج کی ان یادوں میں مزید رنگ ڈالتی ہے. یہ ریگنگ ہی ہوتی ہے جو کہ فرسٹ ایئر میں ہمارے ساتھ ہوتی ہے اور اس کے فوراً بعد ہم منصوبہ بندی کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اگلے سال جب ہم سینئر ہوں گے تو پھر آنے والی جونیئرس کا رگڑا ہم کس طرح لگائیں گے. تو خیر اس عظیم درسگاہ میں پتہ ہی نہیں چلا 2 سال کا عرصہ کس طرح رفتار سے گزرتا گیا اور وقت آ گیا جب ہم نے اس کالج کو الوداع کہنا تھا. اب اس موڑ پہ اگر میں یہ بات کہوں کہ جب ہم اس کالج میں گئے تھے تو ایک عام سے بدنما سے اور بڑے ارریگولر سے ایک پتھر تھے، لیکن جب اس کالج سے نکلے تو ایک بہت زبردست تراشے ہوئے پتھر تھے. یہ نہیں کہ مکمل تراش دیے گئے تھے، لیکن ہاں یہ میں ضرور کہوں گا کہ جس کنڈیشن میں ہم اس کالج میں آئے تھے اس کنڈیشن سے ہزاروں گنا بہتر ہو کر ہم اس کالج سے نکلے. تو اب لمحہ فکریہ کیا ہے؟ اب لمحہ فکریہ یہ ہے جو کہ میں نے بھی بہت زیادہ نوٹ کیا اور میں نے بہت زیادہ لڑکوں میں یہ چیز دیکھی ہے. مطلب بہت سے اس طرح کے بچے ہیں جو کہ 1060+ مارکس لے کر بھی ان سے اگر پوچھا جائے کہ بھائی تم نے کون سے کالج میں جانا ہے تو وہ GCU کا انکار کر دیتے ہیں. حالانکہ ان کے پاس ٹیلنٹ بھی ہوتا ہے اور ان کے پاس مارکس بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ اس کا انکار کیوں کرتے ہیں؟ ایک جو کہ بہت بڑی میتھ ہے کہ GCU میں تو پڑھائی نہیں ہے، اور دوسرا کبھی کبھی پیرنٹس بھی اسی میتھ کو زیر نظر رکھتے ہوئے اپنے بچوں کو GCU سے پیچھے کر دیتے ہیں. تو میرے محترموں، اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو پلیز اس اسٹیریو ٹائپ کو توڑ دو. اپنے بچوں کو آپ GCU بھیجو، ان کو پڑھنے کا موقع بھی ملے گا اور اپنے ٹیلنٹ کو پالش کرنے کا بھی. یہ بات تو بالکل درست ہے کہ آپ کتاب میں سے ہمیشہ 60 سے 70% نالج لیتے ہو، باقی کا جو نالج ہوتا ہے وہ آپ کو دنیا سے ملتا ہے. اس دنیا میں سارا نالج آپ کو کتابوں سے نہیں ملتا، اور میرے خیال سے جو نالج آؤٹ آف دا بک ہے وہ آپ ہمیشہ اپنے انوائرمنٹ سے لیتے ہو، اور وہ انوائرمنٹ ہمیشہ آپ کو اچھے کالج ہی دے سکتے ہیں. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے بارے میں اگر بات کی جائے تو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی ایک وہ عظیم ادارہ ہے جس نے بہت سے بڑے بڑے رہنماؤں کو، بہت سے بڑے بڑے لوگوں کو اور بہت سی عظیم ہستیوں کو پالش کیا ہے، اور وہ اسی یونیورسٹی کا پروڈکٹ ہے. ایک سٹڈی کے مطابق یہ بات بھی ریویل ہوئی ہے کہ ایک بچہ پڑھائی میں 90% ایکسیلنس تب دکھا پاتا ہے جب یہاں تو اس کی پسند کے سبجیکٹ ہوں یا پھر جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ اس کے پسند کا ہو. اور کبھی کبھی پیرنٹس بہت زیادہ پوسیسو ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ یعنی کہ اتنی کیئر کرنے لگ جاتے ہیں اپنے بچوں کی کہ وہ اپنی مرضی سے ہی بچوں کا انسٹیٹیوٹ بھی چوز کرتے ہیں، اور میرے خیال سے یہ بات بچوں کی کریٹیوٹی کو اور بچوں کے دل کو مار دیتی ہے. تو اینڈ پہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ شکریہ GCU، شکریہ اللہ تعالیٰ کہ مجھے اس عظیم درسگاہ میں آنے کا آپ نے موقع دیا. اور جانے سے پہلے آپ لوگوں سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو کائنڈلی اس کو لائک کر دو، چینل کو سبسکرائب کر دو. یار موٹیویشن وہیں سے ملتی ہے، اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے اتنے ٹائم بعد. اس کو سبسکرائب کر دو چینل کو، ویڈیو کو لائک کر دو. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کنٹینٹ جلدی آیا کرے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ہی آیا کرے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھو. اسٹے ہوم، اسٹے سیف. اللہ حافظ.